इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ज़ालिका मिन फ़ज़लिल्लाहि अलैना व अलन नासि वलाकिन अक्सरहुम ला यशकुरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामीन, पिछले दर्स में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तकरीर जो जेल खाने में जेल के दोस्तों को फरमा रहे थे उसका जिक्र हुआ था, शुरू हुई थी। दिल चाहता है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तकरीर को हर्फ ब हर्फ मैं आपके सामने पेश करूं, क्योंकि अल्लाह के नबी की तकरीर है। आज हम उलमा की तकरीर तलाश करते हैं, पुराने उलमा की, बड़े उलमा की, कि उन्होंने क्या बयान फरमाया। तो ये तो तकरीर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की है, अल्लाह के नबी की है। और इसकी फजीलत देखें कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए कुरान मजीद फुरकान हमीद में रिकॉर्ड करके रख दी है कि क़यामत तक आने वाला हर इंसान इसको सुने, समझे, अमल करे। कि अब हमने क्या देखना है कि नबियों की तबलीग कैसे होती है, नबी किस तरीके से तबलीग करते हैं और वो क्या बयान करते हैं। तो आपने सुना कि अल्लाह ताला की तौहीद बयान फरमाई और ईमान को जिक्र फरमाया कि भाई ईमान ये है कि हम अल्लाह के साथ किसी चीज को शरीक न करें। ये नबियों की दावत है, ये सारी नबियों का मुत्तफ़िका जो है वो दीन है, मुश्तरका दीन है कि हम अल्लाह की तौहीद बयान माने, अल्लाह की ज़ात व सिफ़ात इबादत में किसी को शरीक न करें। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इसके बाद एक जुमला फरमाया, ज़ालिका मिन फ़ज़लिल्लाहि अलैना, ये फजल है हमारे ऊपर अल्लाह ताला का। क्या माना? अकीदा तौहीद पर अमल करना, शिरक ना करना, ये अल्लाह ताला का खुसूसी फजल है। और सिर्फ हमारे ऊपर नहीं, सिर्फ नबियों पर नहीं, व अलन नास, सब लोगों पर है। जो जो अकीदा तौहीद इख्तियार करें, शिरक से बरात करें, तो उन पर भी अल्लाह ताला का फजल है। वलाकिन अक्सरन नास ला यशकुरून, लेकिन अक्सर लोग नहीं शुक्र करते इस अकीदे पर, इस फजल पर कि अल्लाह पाक ने कितना फजल फरमाया, अकीदा तौहीद नसीब फरमाया। शुक्र करना चाहिए। आगे फरमाया, या साहिब सिजन, ओ मेरे जेल के दोस्तों, अरबाबुम मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़हार, क्या मुख्तलिफ रब जो हैं वो बेहतर है या एक अल्लाह जो है वो बेहतर है। यानी दर बदर की ठोकरें खाना अच्छी बात है या एक दरवाजे पर सर झुकाना, एक दरवाजे के आगे झोली फैलाना, एक दरवाजे के सामने हाथ दराज करना, तो ये अच्छा है या सबके आगे झोली फैलाना, सबके सामने माथा टेकना, ये अच्छा है। आगे फरमाया, मा ताबुदून मिन दूनिही इल्ला अस्माअन सम्मयतुमूहा अंतुम व आबाउकुम, जिन चीजों की तुम इबादत करते हो, जिन हस्तियों की तुम इबादत करते हो, वो सिर्फ नाम है, उनकी और हकीकत कोई चीज नहीं है, सिर्फ नाम है। वो भी तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रखे हैं, सिर्फ नाम है और इसके अलावा कोई हकीकत नहीं है। फरमाया, मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने उनकी ताईद के लिए कोई सुल्तान, कोई दलील, कोई बराहीन नहीं नाजिल फरमाया। न किसी किताब में लिखा कि अल्लाह के सिवा बाकी हस्तियों की भी इबादत करो, न किसी नबी ने ये तबलीग की, न किसी नबी ने फरमाया। अल्लाह फरमाता है, मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, किसी इनके लिए कोई दलील नाजिल नहीं हुई अल्लाह की तरफ से। इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तवज्जो करो, इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, फैसले तो सारे ही अल्लाह की तरफ से आते हैं, आसमान से आते हैं। खुशी के, गमी के, रिज़्क़ के, रोजी के, इज्जत के, जिल्लत के, बेटियों के, बेटों के, सारे फैसले अल्लाह आसमान से भेजता है, उसी की तरफ से आते हैं। अमरा अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्या, अल्लाह ने हमें ये हुक्म फरमाया कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करें, सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करें। तो ये अल्लाह का हुक्म है, ये अल्लाह हमसे चाहते हैं।
ذالک الدین القیم، یہ ہے سیدھا راستہ، سیدھا دین۔ اسی کو جو ہے نا اللہ نے سیدھا دین فرمایا کہ کسی کی عبادت نہ کرو، صرف اسی کی کرو، یہ ہے صراط مستقیم، یہ ہے دین قیم۔ ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے، اکثر لوگ نہیں جانتے کہ صراط مستقیم کیا ہے، دین قیم کیا ہے، عبادت کیا ہے، اور اس کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے، نہیں جانتے۔ آگے پھر خواب کی تعبیر بتانا شروع کی، اپنی تبلیغ فرما دی، واعظ فرما دیا، ایمان بتا دیا، عقیدہ بتا دیا۔ تو آگے فرمایا یا صاحب السجن، او میرے جیل کے دوستو، اما احدکما فیسقی ربہ خمرا، تم میں سے ایک جو ہے وہ اپنے رب کو، اپنے بادشاہ کو پھر شراب پلائے گا، یعنی اپنے عہدے پر بحال ہو جائے گا، یعنی ساقی جو ہے وہ اپنے عہدے پر بحال ہو جائے گا۔ وَأَمَّا الْآخَرُ، اور وہ جو دوسرا یعنی خباز روٹی پکانے والا، فَيُصْلَبُ، سولی چڑھا دیا جائے گا، تَأْكُلُهُ الطَّيْرُ، اس کو پرندے نوچ نوچ کے کھائیں گے، وہ سولی چڑھا دیا جائے گا، رأس ہی، اس کے سر سے پرندے کھائیں گے۔ قُضِیَ الْأَمْرُ الَّذِی فِیہ تَسْتَفْتِیَانِ، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے ان خواب کی تعبیر کے متعلق، جو تم نے فتویٰ مانگا، جو تم نے خواب کی تعبیر پوچھی، اس کا یہی فیصلہ ہوا ہے۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ قُضِیَ الْأَمْرُ الَّذِی فِیہ تَسْتَفْتِیَانِ یوسف علیہ السلام نے کیوں فرمایا کہ ان میں سے ایک نے کہا، جس کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ سولی دیا جائے گا، تو اس نے کہا میں نے خواب دیکھا ہی نہیں، میں نے تو جھوٹ بولا ہے، میں نے خواب دیکھا نہیں۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا دیکھا ہے یا نہیں دیکھا، اللہ کا فیصلہ اٹل آ گیا، تو نے سولی چڑھنا ہے، خواب دیکھا ہے یا نہیں دیکھا، اللہ کا یہ فیصلہ ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَالَ لِلَّذِي ظَنَّ أَنَّهُ نَاجٍ مِّنْهُ اذْكُرْنِي عِندَ رَبِّكَ، جب ان کو خواب کی تعبیر سنا دی تو جس کے لیے یہ تعبیر دی کہ وہ نجات پا جائے گا اور بادشاہ کا ساقی بن جائے گا، اس کو ایک پیغام دیا کہ بھئی اپنے بادشاہ کے سامنے میرا ذکر ضرور کرنا کہ ایک ناحق قیدی ہے، وہ جیل میں پڑا ہوا ہے، اس کے بارے میں کوئی فکر کریں۔ یوسف علیہ السلام نے اس آدمی کو بادشاہ کی طرف سفارش کرنے کا فرمایا۔ اللہ فرماتے ہیں فَأَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ ذِكْرَ رَبِّهِ، شیطان نے اس کو بھلا دیا کہ وہ اپنے بادشاہ سے ذکر کرے۔ اللہ کی مصلحت یہ تھی، اللہ کی مرضی یہ تھی، فَلَبِثَ فِي السِّجْنِ بِضْعَ سِنِینَ، اسی وجہ سے چند اور سال، تقریباً بضع سنین کا معنی 9 سال ہوتا ہے، تقریباً اس کے بعد 9 سال یوسف علیہ السلام مزید جیل میں رہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی آ گئی کہ تو نے مجھے چھوڑ کر مجھ سے مدد مانگنے کی بجائے بادشاہ سے مدد مانگی، مینا روس سے کہا کہ میری سفارش کرنا، اپنے رب کو بھول گئے۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مزید جو ہے وہ چند سال جیل میں رکھا۔ یوسف علیہ السلام کو اس بات کا احساس ہوا اور جناب اعلیٰ یوسف علیہ السلام روتے رہے، اللہ سے التجا کرتے رہے، تو اللہ تعالیٰ راضی ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے پھر بشارت دی۔ اگلے درس میں بتائیں گے کہ وہ جب چھوٹ کر گیا اس نے ذکر کیا نہیں کیا، کس طرح جو ہے نا آگے بات ہوئی۔ تو بادشاہ نے خواب دیکھا تو اس کی تعبیر کے لیے وہ پریشان ہوا، تو بینا روس کو یاد آ گیا کہ جیل میں ایک حکیم ہے، معبر ہے، تو اس نے بتایا، تو پھر اس نے یوسف علیہ السلام کو نکلوایا۔ تو اس کا قصہ انشاءاللہ آئندہ درس میں ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔